जस्टिस याह्या आफरीदी की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनाती का नोटिफिकेशन जारी। जस्टिस याह्या आफरीदी 26 अक्टूबर को ओहदे का हलफ उठाएंगे। सदर मुमलिकत ने जस्टिस याह्या आफरीदी की तैनाती 26 अक्टूबर से 3 साल के लिए की। ऐवान सदर के मुताबिक सदर आसिफ जरदारी ने जस्टिस याह्या आफरीदी से 26 अक्टूबर को चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ लेने की भी मंजूरी दे दी। जो भी चीफ जस्टिस हो तहरीक इंसाफ उसके साथ खड़ी होगी। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास का फैसला। हुकूमत को सीनियरिटी को मद्देनज़र रखना चाहिए था। चीफ जस्टिस ओहदे को पास रखना चाहिए। इंसाफ पर मबनी फैसले करने चाहिए। कोर कमेटी इजलास में अरकान की राय। PTI की कोर कमेटी का आईनी तरमीम को चैलेंज करने पर गौर। तराई के मुताबिक चीफ जस्टिस का तकर्रुर करने वाली पार्लिमानी कमेटी को भी चैलेंज किया जाएगा। पार्लिमानी कमेटी में न जाना दुरुस्त फैसला था। PTI की कोर कमेटी इजलास में अरकान की राय। कोर कमेटी अरकान के फैसलों पर बर वक्त एतमाद में न लेने की शिकवे। पार्टी क़यादत की कोर कमेटी को आइंदा मुकम्मल यकीन दिखाएंगे। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और नामजद चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी की अहम मुलाकात। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की नामजद चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी को मुबारकबाद। जस्टिस याह्या आफरीदी ने मुकदमात की समाअत के बाद चीफ जस्टिस से दूसरी मुलाकात भी की। जस्टिस याह्या आफरीदी जस्टिस मंसूर अली शाह के चैम्बर में भी गए। जस्टिस याह्या आफरीदी की नामजदगी को पाकिस्तान की मुख्तलिफ बार काउंसिल्स ने खुशाइन करार दे दिया। सिंध, लाहौर, खैबर पख्तूनख्वा, बहावलपुर और इस्लामाबाद बार काउंसिल्स का खैर मकदम। जस्टिस याह्या आफरीदी को चीफ जस्टिस बनने पर मुबारकबाद। भरपूर ताउन की यकीन दिखाने। नामजद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या आफरीदी ने हाई कोर्ट में वकालत का आगाज़ 1990 में किया। 2004 में सुप्रीम कोर्ट के वकील के तौर पर वकालत शुरू की। जस्टिस याह्या आफरीदी 2010 में पेशावर हाई कोर्ट के एडिशनल जज और मार्च 2012 में मुस्तकिल जज मुकर्रर हुए। 30 दिसंबर 2016 को जस्टिस याह्या ने पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ उठाया। जून 2018 में सुप्रीम कोर्ट के जज मुकर्रर हुए। जस्टिस याह्या मखसूस नशिस्तों और जुल्फ़िकार भुट्टो फांसी के खिलाफ सदारत की रेफरेंस पर लार्जर बेंच का हिस्सा थे। सुप्रीम कोर्ट ने बरतरफ मुलाजमीन की बहाली दरख्वास्तें आईनी बेंच को भेज दी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क दिए कि इस केस में आईनी सवाल है। 26वीं आईनी तरमीम में कहा गया कि आईनी केस आईनी बेंच सुनेंगे। वजारत पेट्रोलियम नेचुरल रिसोर्स के 7 मुलाजमीन ने हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। 26वीं आईनी तरमीम के हाई कोर्ट की कार्रवाई पर असरात। सिंध हाई कोर्ट में मेयर कराची के इलेक्शन के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत मुलतवी। जाने दो 4 दिन में क्या सूरत हाल हो, बेहतर है समाअत मुलतवी कर दी जाए। चीफ जस्टिस शफी सिद्दीकी के रिमार्क्स। 26वीं तरमीम के आर्टिकल 202 के मुताबिक ये केस आईनी बेंच ही सुन सकता है। सूबाई असम्बली की करारदाद की मंजूरी के बगैर हाई कोर्ट में आईनी बेंच नहीं बन सकता। वकील के दलाइल। क्या सिंध असम्बली में ऐसी कोई करारदाद लाई जा रही है? चीफ जस्टिस का सरकारी वकील से इस्तफसार। जब तक करारदाद मंजूर नहीं हो जाती तब तक ये बेंच केस की समाअत कर सकता है। एडिशनल एडवोकेट जनरल सिंध का मौक़िफ़। अदालत दरख्वास्त गुजार के वकील के मौक़िफ़ से इत्तेफाक नहीं करती, लेकिन बेहतर होगा कि कार्रवाई कुछ दिन मुलतवी कर दी जाए। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। घर वाले हों, डॉक्टर हों या वकील, बानी PTI से जेल में किसी को तो मिलने दिया जाए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक के रिमार्क्स। बानी PTI के सेल की बिजली बंद है, उन्हें बाहर नहीं आने दिया जा रहा। बानी चेयरमैन के साथ जो हो रहा है वो बुनियादी इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी है। सलमान अकरम राजा के दलाइल। अदालत का सुप्रिटेंडेंट अटियाला जेल को बुलवाने का इंदिया। नौरीन न्याजी की बानी से अटियाला जेल में मुलाकात की दरख्वास्त की समाअत कल तक के लिए मुलतवी। तोशाखाना 2 केस में बुशरा बीबी की दरख्वास्त जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जमानत पर रिहाई का मुख्तसर तहरीरी फैसला जारी कर दिया। अदालत ने 10 लाख रुपए के जमानती मचल के जमा करवाने का हुक्म दिया।
اگر بشرا بی بی کسی اور کیس میں مطلوب نہیں تو انہیں رہا کر دیا جائے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے احکامات۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر علی خان کا فیصلے کا خیر مقدم۔ کہا بشرا بی بی کا توشہ خانہ سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا، انہیں کسی اور کیس میں گرفتار کرنا سیاسی انتقام ہوگا۔ سابق وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی اہلیہ بیگم نصرت بھٹو کی برسی۔ صدر مملکت آصف زرداری کا خراج عقیدت۔ کہا کہ مادر جمہوریت نے پیپلز پارٹی کا پرچم بلند رکھا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ بیگم نصرت بھٹو جمہوریت کے لیے سب کچھ قربان کرنے کی علامت ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ مادر جمہوریت بیگم نصرت بھٹو ہمارے دلوں اور تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہیں گی۔ پاکستان معاشی ترقی کے سفر پر گامزن ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی میں ٹیکسٹائل ایکسپو سے خطاب۔ کہا کہ حکومت سندھ پر وقت اقدامات کے باعث اپنے ترقیاتی شراکت داروں کی مدد سے منفی اثرات پر قابو پانے میں کامیاب ہوئی۔ ایونٹ ملک کی بہتری، کاروباری اور تخلیقی صلاحیتوں، مہارتوں اور قابلیت کی نمائش کرتا ہے۔ وفاقی کابینہ نے نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی رول کی منظوری دے دی۔ نیشنل NCCIA پورے اختیارات کے ساتھ فعال ہوگی۔ ریاستی اداروں اور سرکاری شخصیات کے خلاف پروپیگنڈے پر بھی سخت کارروائی ہوگی۔ عوام کی خدمت اولین ترجیح بھی ہے، پارٹی کا منشور بھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ارکان صوبائی اسمبلی سے ملاقات میں گفتگو۔ کہا کہ مختصر مدت نے پنجاب کو حقیقی معنوں میں ترقی کی راہ پر گامزن کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیولوجی کا دورہ۔ مریم نواز نے PIC میں ہونے والی اپ گریڈیشن کا جائزہ لیا۔ ایمرجنسی وارڈ میں زیر علاج مریضوں کی عیادت کی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی مریضوں اور تیمارداروں سے بات چیت، مسائل کے فوری حل کا حکم بھی دے دیا۔ لاہور میں آلودگی نے زندگی کو متاثر کرنا شروع کر دیا۔ پنجاب میں اسکول صبح 8:45 پر کھلیں گے۔ اسکولوں کے نئے اوقات 31 جنوری 2025 تک رہیں گے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ ایئر کوالٹی انڈیکس 150 ہو گیا ہے۔ بچوں کی صحت کے پیش نظر اسکولوں کے اوقات میں تبدیلی کی۔ تحریک انصاف نے آئینی ترمیم پر فلور کراسنگ میں ملوث مشکوک ارکان کو شو کاز نوٹس جاری کر دیے۔ سینیٹر زرقا تیمور، سینیٹر فیصل سلیم، زین قریشی، ریاض فتیانہ اور دیگر شامل۔ پارٹی ذرائع کے مطابق شو کاز چیئرمین PTI کی اجازت سے جاری کیے گئے۔ ارکان کو تحریری طور پر اور پیش ہو کر صفائی کا موقع دیا جائے گا۔ بجلی صارفین سے کیپیسٹی پیمنٹ کا بوجھ اتارنے کا مشن۔ حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں 10 روپے تک کمی کا پلان تیار کر لیا۔ تمام IPPs بجلی 2 پیسے لو پالیسی پر چلائی جائیں گی۔ حکومت کی موجودہ IPP سے نئی پالیسی کے نفاذ پر بات چیت۔ IPP مالکان کی رضامندی سے نئی پالیسی متعارف کروائی جائے گی۔ رواں مالی سال ملکی تجارتی خسارے، برآمدات اور ترسیلات کے زر کے اہداف حاصل نہ ہونے کا خدشہ۔ IMF نے رواں مالی سال تجارتی خسارہ 25 ارب 42 کروڑ ڈالر رہنے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ پاکستان اور چین کا 6 ارب 80 کروڑ ڈالر کا ML1 معاہدہ یکمشت نہ کرنے کا فیصلہ۔ اب ریلوے لائن 1 کے لیے فیز 1 اور فیز 2 دونوں کے الگ الگ معاہدے ہوں گے۔ موٹر وے پر بھاری جرمانے، چالان اور مقدمات درج کر کے گاڑیاں بند کرنے کے خلاف پہیہ جام ہڑتال دوسرے روز بھی جاری۔ بابو صابو چوک میں احتجاج کے باعث ٹریفک سست روی کا شکار۔ حکومت اگر مطالبات نہیں مانتی تو ملک بھر کی ٹرانسپورٹ کو بند کر دیں گے، ٹرانسپورٹرز کی دھمکی۔ کراچی میں ہزاروں سرکاری اساتذہ کے ڈیوٹی سے غیر حاضر ہونے کا انکشاف۔ اسکروٹنی کمیٹی نے سیکریٹری تعلیم کو رپورٹ پیش کر دی۔ سیکریٹری تعلیم کا غیر حاضر اساتذہ کی تنخواہیں روکنے کا حکم۔
پنجاب بھر میں 24 گھنٹے کے دوران ڈینگی کے 134 مریض رپورٹ، اسلام آباد میں 24 گھنٹے کے دوران 67 ڈینگی کے مریض رپورٹ، متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 2572 ہو گئی۔ خیبر پختونخوا میں 24 گھنٹے کے دوران مزید 97 افراد ڈینگی سے متاثر، ڈینگی کے مریضوں کی تعداد 2666 ہو گئی۔